बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तनवीर रऊफ आपके संग, आपके साथ, आपके सामने मौजूद है और आज मेरा नया चैनल है, उसमें मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। और आज मैं अपना आपसे तारुफ़ करवाऊँगी मुख्तसर सा, ताकि आपको पता चले कि आप मुझे देखते तो रहे हैं इक़दाम चैनल पे, आपने बहुत पज़ीराई भी दी है और बहुत मोहब्बतें भी दी हैं। मैं बड़ी मशकूर हूँ आपकी। और वो भी हमारा इक़दाम चैनल जो है वो भी जारी है, उस पर भी आप हमारी वीडियोस देखेंगे और इसके ऊपर भी थोड़ी सी मुख्तलिफ जो है मैं चीज़ें आपको बताऊंगी, जिसमें से आपको मज़ा भी आएगा और देखने और सुनने को भी मिलेगा। आप खुश होंगे इंशाअल्लाह और सीखेंगे। तो चलिए मैं आपको पहले ना अपने बचपन का वाक़या सुनाती हूँ कि मेरा बचपन कोई बहुत ही ज़्यादा मिसाली बचपन नहीं था। मेरा बचपन तकलीफ़ दे था और मैं अपने माँ बाप के साए में नहीं पली। मेरी वालिदा बीमार और माजूर, उनका इंतकाल हो गया। तो मैं जो है कभी ताया के, कभी चचा के, कभी किसी के घर, कभी भाई ने एयरफोर्स में अपने मेस में कमरे में छुपा के रखा, क्योंकि अनमैरिड थे, वो नहीं रख सकते थे। तो मैं इस तरह से इधर उधर पली। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि मैं कभी भी ज़िंदगी के किसी मरहले में, किसी लम्हे में मैं मायूस नहीं हुई, परेशान नहीं हुई, और मैं हर लम्हे को मैंने बहुत इन्जॉय किया। मैं हर बच्चे से खेलती थी और कभी मुझे ये एहसास भी नहीं हुआ कि छोटा कौन होता है, बड़ा कौन होता है, गरीब कौन होता है और अमीर कौन होता है। तो ये अल्लाह ताला मेरी तरबियत कर रहा था और बहुत अच्छे तरीके से मुझे संभाल रहा था। फिर उसके बाद मेरे भाई ने मुझे अपने पास रखा, उन्होंने ही मुझे स्कूल तालीम वगैरह दिलवाई और बेहद मोहब्बत निछावर की। और मैं एक बहुत अच्छी तालिबा भी साबित हुई, बड़े इनामात भी लिए, अपना नाम भी किया और स्कॉलरशिप्स भी लिए, सब कुछ किया। यानी मेरा वो तालीमी दौर जो था वो भी बहुत अच्छा गुजरा और उसको भी मैंने हर लम्हा इंजॉय किया। स्कूल में भी, कॉलेज में भी डिबेटर भी रही, अफसाना निगार भी रही और सदर बज़्म अदब भी रही। हर जगह मैंने अपने आप को मनवाया और मैंने कभी ये महसूस ही नहीं किया कि मेरे अंदर कोई कमी है या मेरे पास फला चीज़ नहीं है या मेरे पास किसी चीज़ की कमी है। हमेशा मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो ये तो मेरा बचपन और तालीमी दौर था। फिर शादी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने मुझे शौहर बेहद खूबसूरत, वजी और बहुत इबादत गुजार नेक इंसान दिया। ये शायद मेरे शुक्र का अल्लाह ताला ने मुझे बदला दिया, या मुझे एक आदमी मिला था जो बहुत ही बदसूरत था, बहुत बदसूरत था और मैं छोटी सी थी। लेकिन अल्लाह ताला ने मेरे दिल में मोहब्बत का जज्बा जो है वो समंदर की तरह से रखा हुआ है। कोई मुझे बुरा लगता ही नहीं है। तो ये सब भी आपके लिए देखे सीखने के लिए ये एक चीज़ है ना, मेरी ज़िंदगी से आपको मिलेगा। तो वो बेचारा इतना बदसूरत आदमी मैंने ज़िंदगी में फिर कभी नहीं देखा और मैंने उसको देखकर, उस वक्त मैं क्लास 6 में थी और शादी का मेरे कोई सवाल पैदा नहीं होता था। लेकिन जो पहला ख्याल आया वो ये कि अरे ये बेचारा इतना बदसूरत आदमी है, इससे कौन शादी करेगा, चलो मैं कर लूँगी। ना कभी उससे कोई बात हुई, ना दोबारा कभी उससे मुलाकात हुई, लेकिन अल्लाह ताला को शायद मेरा ये जज्बा पसंद आ गया और ये मासूमियत पसंद आ गई और उसने मुझे बेहद हसीन, खूबसूरत, नेक सूरत शौहर से नवाजा। लेकिन मेरी आजमाइश अभी ख़त्म नहीं हुई। मैं अभी 35 साल की थी और मेरे 4 छोटे छोटे बच्चे थे और हम किराए के घर में रहते थे। मेरे शौहर का इंतकाल हो गया। मेरी उम्र उस वक्त सिर्फ 35 साल थी और मेरे शौहर की 38, यानी हम दोनों बहुत यंग थे। और उनका इंतकाल हो गया और मेरे पास ना पैसे थे, ना मेरा घर था, ना मेरी जायदाद थी। लेकिन उसमें भी मैंने हिम्मत नहीं हारी। आप यकीन कीजिए, मैंने एक दिन भी हिम्मत नहीं हारी। मैं अपने शौहर की कमी को तो आज तक महसूस करती हूँ और मुझे कभी कभी किसी दस्तक पे ये गुमान होता है कि शायद रऊफ साहब आ गए, मगर जो चला जाता है मुल्क अदम वो वापस नहीं आता। तो मैंने अपनी ज़िंदगी खूबसूरत यादों के ज़रिए गुजारी और अपने बच्चों को भी मैंने कभी ये एहसास नहीं होने दिया कि वो यतीम है।
میرے کسی بچے کے چہرے پہ یتیمی کی چھاپ نہیں ہے. میں نے 4 جگہ 5 جگہ نوکریاں کی، لیکن اپنے بچوں کی تمام ضرورتیں پوری کی. آج میرے بچے ماشاءاللہ شادی شدہ ہیں، تعلیم یافتہ ہیں، بہت نیک، بہت اچھے، بہت شریف، بہت فرما بردار ہیں. تو یہ سب جو ہے یہ اللہ تعالیٰ میری رہنمائی فرما رہا تھا. میرا اس میں کوئی کمال نہیں ہے علاوہ اس کے کہ میں صرف شکر گزار بندی تھی. پھر اس کے بعد مجھے لقوہ ہوا. میری چھوٹی بیٹی کی شادی ہونے والی تھی. آپ یقین کریں میرا منہ لقوے میں، آپ نے کسی کو دیکھا ہوگا کہ منہ بالکل ایک سائڈ پہ ہو جاتا ہے، تو میرا منہ بھی بالکل ایک سائڈ پہ ہو گیا تھا اور میری ایک آنکھ بھی بند ہو گئی تھی. تو مجھ سے جب کوئی کہتا تھا، جو میرے انٹرنیٹ کے دوست تھے، ان کو جب میں نے شادی میں انوائٹ کیا اسی ٹیڑھے منہ کے ساتھ، تو انہوں نے کہا کہ ہم مسز رؤف آپ کو پہچانیں گے کیسے؟ تو میں نے کہا بھائی اتنا آسان ہے، جس کا منہ ٹیڑھا ہو، جس کی آنکھ بند ہو، چلے آنا، میں ہی تو ہوں. یعنی مجھے کبھی بھی کوئی کمپلیکس نہیں ہوا کہ میری شکل کیسی لگے گی یا مجھے پہلی دفعہ دیکھ کے لوگ کیا کہیں گے. میں نے اسی میں انجوائے کیا اپنی بیٹی کی شادی، ناچی بھی، گائے بھی، گانے بھی گائے، کپڑے بھی نئے پہنے، میک اپ بھی کیا، سب کچھ میں نے بھرپور طریقے سے کیا کیونکہ خوشی تو میری بچی کی تھی. میں کیسے اس میں اداس ہو سکتی تھی؟ تو خوشی تو دینے سے ہوتی ہے نا. آپ خوشی دیں گے کسی کو تو آپ کو خوشی ملے گی. تو وہ بہت اچھی ہماری تقریب ہوئی، وہ اس کی شادی ہو گئی. اس کے بعد اب میری سٹرگل جو ہے وہ تو چل رہی تھی. مختلف جگہوں پہ نوکری کی، اور جب آپ نوکری کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ وہاں بھی سیاست ہوتی ہے، لوگ آپ کو وہاں بھی تنگ کرتے ہیں. لیکن لوگوں نے مجھے تنگ کیا مگر میں نے کبھی کسی کو نہ اپنے عمل سے، نہ قلم سے، نہ قدم سے کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی. پھر ریٹائرمنٹ کے بعد وہ بھی میں ایک ادبی محفل میں گئی تو میں لفٹ گر گئی اور میری ٹانگ ٹوٹ گئی. تو اس بھی میں مایوس نہیں ہوئی، اور جب میری ٹانگ کا آپریشن ہو گیا تو میں آپریشن ہال سے بھی، جو تھیٹر ہوتا ہے وہاں سے بھی ہنستی ہوئی نکلی، اور میں مسلسل درود شریف پڑھتی رہی تھی. بچے بھی خوش ہو گئے کہ امی ہم تو رو رہے تھے، اللہ کا شکر ہے کہ آپ ٹھیک ہیں. پھر میں نے اپنے پاؤں کا شکریہ ادا کیا کہ دیکھو تم نے مجھے ساری عمر مجھے چلایا پھرایا، بچپن سے اب تک اچھلی کودی کھیلی بھاگی دوڑی اتنا چلی، لیکن تم نے مجھے میرا وزن اٹھائے رکھا. آج اگر تم تکلیف میں ہو، تم ٹوٹ گئے ہو تو کوئی بات نہیں، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں. تو میں نے اس کا شکریہ ادا کیا، میں نے اس میں مضمون لکھا، اور میں اس میں بھی بڑی مطمئن رہی، اور میں نے اپنا لکھنے کا بہت کام کیا. تو یہ دیکھیے کہ زندگی جو ہے وہ تو بہت خوبصورت عطیہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے. اس کو ہمیں بہت خوش دلی سے، بہت شکر گزاری سے جو ہے وہ گزارنا ہے نا. کیونکہ زندگی ہر ایک کو تو نہیں ملتی، اور جب ہم چلے جائیں گے تو پھر تو ہم یاد کریں گے ارے ہم یہ نیک کام کر لیتے، ہم یہ اچھا کام کر لیتے. کام تو ہم نے ابھی بھی اچھے نہیں کیے، ابھی تو بہت گنجائش ہے نا. تو ہم سب کے لیے بہت گنجائش ہے، ہر لمحہ ہمیں کچھ اب اچھا کرنا ہے، نیکی کرنی ہے. تو میری زندگی کے بے شمار تجربات ہیں جن سے میں وقتاً فوقتاً آپ کو آگاہی دیتی رہوں گی، اور انشاءاللہ ہمارا رابطہ اسی طرح رہے گا جیسے اقدام پہ رہا تھا اور اقدام پہ بھی رہے گا. تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ دونوں چینلز کو اسی طرح سے دیکھیے گا، اور ہمیں اپنی محبتوں میں یاد رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. میری بھی بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ حافظ، خوش رہیے.